बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप सब लोग खैर खैरियत से होंगे। इस वीडियो में आपको बताएंगे कि जो ऑपरेशन हुआ है जाफ़र एक्सप्रेस बलूचिस्तान के अंदर, जिसमें तमाम पैसेंजर्स को छुड़वा लिया गया है, उसके अंदर क्या हुआ है और कैसे हुआ है, और ये सारी की सारी कहानी कब कैसे किस तरह हुई और वहाँ पे ऑपरेशन की डिटेल्स क्या हैं, ये ऑपरेशन कैसे किया गया। मज़ीद तफसीलात से पहले थोड़ी सी तकलीफ उठाएं और सब्सक्राइब और घंटी यानी बेल आइकॉन को प्रेस कर दें ताकि हमारी मुलाकात के सिलसिले को कायम रखा जा सके और हमारी हर अपडेट आप तक सबसे पहले पहुँचे। सुबह 9 बजे के करीब ट्रेन कोयटा रेलवे स्टेशन से निकलती है और उसने तकरीबन 30 घंटे का सफ़र तय करना था और इसमें तकरीबन 1500 किलोमीटर का सफ़र था। 1 बजे के करीब कहा यह जाता है कि टनल के अंदर रोका गया जो ट्रेन है उसको, लेकिन जो वहाँ पे ऐनी शाहिद हैं वो ये कहते हैं कि टनल से बाहर उसको रोका गया। और जो फुटेज हमारे सामने आई है इंजन को हिट करने की, धमाके की, वो भी किसी टनल की नहीं है, लेकिन टनल से ट्रेन निकली थी उस वक़्त। अब वहाँ पे पहले इंजन को नुकसान पहुँचाया जाता है और उसके बाद वो पहाड़ियों पर चढ़े हुए होते हैं। जब वो ट्रेन के पास आने की कोशिश करते हैं तो उसमें सिक्योरिटी एहलकार भी थे, एफसी फोर्सेस के लोग भी थे और उनके पास, हर शख्स के पास तकरीबन 50 से 60 राउंड थे। उन्होंने 1 से 1.5 घंटा जो बीएलए के दहशतगर्द थे उनको एंगेज किया। तकरीबन 4 दहशतगर्दों को उसी वक्त जहन्नुम वासिल कर दिया गया। 1 से 1.5 घंटे की लड़ाई के बाद जब इनके पास वेपन्स और गोलियां ख़त्म हो गई तो उसके बाद उन्होंने पहाड़ से नीचे उतरना शुरू कर दिया और उसके बाद सबको नीचे उतार लिया गया। नीचे उतारने के बाद उन्होंने उनकी चेकिंग शुरू कर दी। तमाम के पास वॉकी टॉकी थे कम्युनिकेशन के लिए और पहाड़ पे उनका सरगना बैठा हुआ था जो वहाँ से तमाम हदायत की अप्रूवल्स दे रहा था और वो साथ साथ में उसको वॉकी टॉकी के ऊपर कम्युनिकेशन कर रहे थे। कुछ लोगों को राइट साइड पे, कुछ लोगों को लेफ़्ट साइड पे, जो बलोची थे, जो बच्चे थे, जो औरतें थीं, उनको एक साइड पे किया जा रहा था, जो सिक्योरिटी पर्सनल्स थे, जो पंजाबी थे, उनको एक साइड पे किया जा रहा था। और ये सारे का सारा मामला तकरीबन मगरिब के वक्त तक ये ऐसे ही चलता है। इसके बाद दरमियान में उन्होंने 7-7 लोगों को मारा भी और 4-4, 5-5 की टोली को वो ले जाते थे एक साइड पे और वहाँ पे वो मार देते थे। कहा ही जा रहा है कि मैक्सिमम जो मुसाफिर, जो DGISPR ने इस वक्त जो इन्फॉर्मेशन दिया उसके मुताबिक 21 मुसाफिर जो हैं वो इस हादसे के अंदर अपनी जान की बाजी हारे हैं या वो शहीद हुए हैं। अब उनको मारा जा रहा था, इसके साथ ही वहाँ पे उनको बिठा दिया गया था। जो भी भागने की कोशिश करता थे उनको गोलियां उनके ऊपर बरसाई जाती थी। 1-2 वाक़यात ऐसे हुए कि जिसमें लोगों ने पहाड़ की तरफ भागने की कोशिश की तो उन्होंने पूरे बस्ट खोल के वहाँ पे लोगों को उसी वक्त शहीद कर दिया। अब उसके बाद उन्होंने उनको 3 टोलियों में तकसीम किया। उनकी बैक साइड पे पहाड़ था और 3 हिस्सों में तकसीम करने के बाद दरमियान में और साइडों पे उन्होंने खुदकश हमला आवर वहाँ पे बिठा दिया और उसके बाद उन्होंने जो गवर्नमेंट है उसके साथ कम्युनिकेशन शुरू कर दी, सोशल मीडिया के ऊपर फुटेज जारी कर दी। और फिर हमने देखा कि इंडियन मीडिया जो है वो पाकिस्तानी मीडिया से बहुत आगे निकल गया इसकी रिपोर्टिंग के अंदर और उनके पास इंफॉर्मेशन पहले आ रही थी और उन्होंने इसको एज ए फ्रीडम फाइटर के तौर पे प्रेजेंट किया और बहुत ज़्यादा सपोर्ट किया। और वो मेजर गौरव आर्या जो है उसने तो इंतहा ही कर दी बेशर्मी की और ढिठाई की। उसके ऊपर मैं आपको एक अलग पूरी वीडियो करूंगा कि कैसे उनका अपना मुल्क ब्लीड कर रहा है और वो यहाँ पे बेशर्मी और बेहयाई से बाज नहीं आ रहे। अच्छा, अब कुछ लोगों का जो ऐनी शाहिद हैं उनका ये कहना है कि रात तक फोर्सेस वहाँ पर नहीं पहुँची, जबकि जो दूसरी तरफ से जो इन्फॉर्मेशन आ रही है वहाँ पे फोर्सेस ने पहुँचना शुरू कर दिया, अपनी डिप्लॉयमेंट शुरू कर दी। वहाँ पे एफसी भी थी, आर्मी भी थी, एसएसजी के जवान भी थे, वहाँ पे एयरफोर्स भी इन्वॉल्व थी, ड्रोन्स भी इस्तेमाल किए जा रहे थे और स्नाइपर भी वहाँ पे मौजूद थे। फिर उसके बाद काफ़ी देर के बाद अगला दिन शुरू हो गया और ये मामला ऐसे ही चलता जा रहा था। तकरीबन 100 के करीब लोगों को जो है
وہ پہلے ہی دن مچھ میں منتقل کر دیا گیا اور وہاں پہ تقریباً 100-125 کے قریب پہلے 119 لوگ آئے، اس کے بعد پھر 150 لوگ آئے۔ اس طریقے سے کہا جا رہا ہے کہ تقریباً 190 لوگوں کو آپریشن ختم ہونے سے پہلے شفٹ کر دیا گیا تھا اور وہاں سے نکال لیا گیا تھا۔ پھر اس کے بعد آخر میں ایک پراپر ایک پلان بنایا گیا کہ کس طریقے سے پہلے ساتھ ہی جو وہاں پہ خودکش حملہ آور ہیں ان کو ہٹ کرنا ہے، اور ان کو ہٹ کرتے ہی بقایا جتنا بھی ان کے وہاں پہ 30 کے قریب لوگ تھے، جن میں سے 4 تقریباً پہلے مارے جا چکے تھے، ان کو کس طریقے سے اسی وقت جہنم واصل کرنا ہے۔ تمام مانیٹرنگ ہو چکی تھی، ڈرون سے تمام فوٹیجز حاصل کر لی گئی تھی، ان کی مومنٹس کی، ان کی سٹرینتھ کی، ان کی ہر چیز کی، اور اس کے بعد پھر ایک ہی جھٹکے میں انہیں ختم کر دیا گیا۔ اب جو ڈی جی آئی ایس پی آر نے ہمیں انفارمیشن دی ہے اس کے مطابق تقریباً 33 کے قریب جو دہشت گرد ہیں ان کو جہنم واصل کیا گیا ہے، اور اس کے ساتھ 21 مسافر وہاں پہ شہید ہوئے ہیں اور 4 ایف سی کے جوان بھی اس میں شہید ہوئے ہیں۔ اس حوالے سے ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ جہاں یہ رپورٹنگ انڈیا سے ہو رہی تھی وہاں کچھ ہمارے اپنے لوگ بھی بے شرمی کی انتہا کر رہے تھے۔ ہو سکتا ہے کہ آپ کی پولیٹیکل آئیڈیالوجی کی مخالفت آپ اس کی کریں، میں بھی فوج کے سیاست میں کردار کے حامی بالکل بھی نہیں ہوں، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو ان کا کام ہے وہ ان کو کرنا چاہیے، لیکن ایک موقع ہوتا ہے، ہر چیز کا ایک موقع ہوتا ہے، اور آپ کو وہ موقع پہ ہی بات اچھی لگتی ہے۔ یہ نہیں کہ آپ بغض معاویہ کے اندر آپ ہر چیز کے اندر ایک انتہا کو پہنچ جائیں۔ اور میں نے یہ دیکھا کہ جھوٹا میجر، جعلی میجر عادل راجہ جو ہے وہ تو انتہائی کیے ہوئے تھا، اور ایسے لگ رہا تھا جیسے کوئی ڈرا کا ایجنٹ جو ہے وہ رپورٹنگ کر رہا ہے، اور اس کو اس وقت کسی بھی مظلوم جو لوگ ہائی جیک ہوئے تھے، جو لوگ وہاں پہ مغوی تھے اور جو لوگ اغوا ہوئے تھے، ان کی فکر نہیں تھی۔ اس کا وہی حسد، وہی اس کی بے شرمی جو ہے وہ پاک فوج کے خلاف چل رہی تھی۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ جب ملک کا معاملہ ہو، جب معصوم جانوں کا معاملہ ہو، جب دہشت گردی کا معاملہ ہو، تو ہمیں اپنی فوج کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑا ہونا چاہیے۔ جانے سے پہلے سبسکرائب اور گھنٹی یعنی بیل آئیکن کا بٹن دبا دیں تاکہ ہماری ملاقات کے سلسلے کو قائم رکھا جا سکے اور ہماری ہر اپڈیٹ آپ تک سب سے پہلے پہنچے۔ اگر میں جا کے کسی کے بچوں کو، بزرگوں کو، دیگر لوگوں کو میں مارنا شروع کر دوں، گولیوں سے، بمبوں سے، دھماکوں سے اڑانا شروع کر دوں، تو آپ مجھے یہ بتائیں کہ میرے بچے پھر کیسے محفوظ رہ سکتے ہیں؟ یہاں پہ بھولے بن جاتے ہیں، آتے ہیں، حملے کرتے ہیں، لوگوں کو مارتے ہیں، جانی نقصان کرتے ہیں، شناختی کارڈ دیکھ کے جو ہے ایتھنیسٹی پھیلاتے ہیں، فرقہ واریت پھیلاتے ہیں، اور اس کے بعد پھر بھولے بن جاتے ہیں۔ ہم تو معصوم ہیں جی، ہمارے تو بچے غائب ہوئے ہیں، ہمارے تو بزرگ غائب ہوئے ہیں، عرصہ دراز سے غائب ہے۔ اس کے بعد ریاست ایک جھرلو پھیرے گی، جھرلو، اور یہ بڑا ہی خوفناک جھرلو ہوگا۔ اس لیے، اور وہ جو پھنسانے والے ہیں ان کے اپنے ملک کے 18 سے 20 ٹکڑے، وار اگینسٹ ٹیررزم کا جو بہت ہو گیا، اب اس کو ختم بھی ہونا چاہیے۔ یہ کیسے ختم ہوگا بھائی؟ جو ان کے سہولت کار ہیں ان کو تکلیف پہنچائیں، ان کو ان کے گھروں میں گھس کے ختم کریں۔ ابھی تک کے لیے اتنا ہی، آئندہ تک اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔